जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फैजाबाद धरना केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस फाइज ईसा काजी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। चीफ जस्टिस फाइज ईसा काजी बरहम दिखाई दिए। पहला मौजू है ये, और दूसरा मौजू है कि मुस्लिम लीग नून ने भी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को चैलेंज कर दिया। और तीसरा मौजू है इमरान खान की अडियाला जेल में अपने वकीलों से मुलाकात, और इमरान खान ने क्या कहा, इस पर बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं फैजाबाद धरना केस की। फैजाबाद धरना केस जैसे कि तवक्को की जा रही थी कि जब भी चीफ जस्टिस फाइज ईसा काजी चीफ जस्टिस का ओहदा संभालेंगे, जस्टिस फाइज ईसा काजी जब भी चीफ जस्टिस का ओहदा संभालेंगे तो वो फैजाबाद धरना केस समाअत के लिए मुकर्रर करेंगे, और वही हुआ। उन्होंने मुकर्रर किया और उसके बाद उसकी समाअत हुई, और उस समाअत पर जो गुज़श्ता रोज हुई उस पर चीफ जस्टिस बरहम दिखाई दिए। वो बरहम क्यों हुए? इसलिए हुए कि फैजाबाद धरना केस में नज़रसानी की अपीलें कर रखी थीं आईबी ने, इंटेलिजेंस एजेंसी ने, तहरीक इंसाफ ने, शेख रशीद ने, इजाजुल हक ने, पेमरा ने। फैसले के खिलाफ जो फाइज ईसा काजी साहब ने फैसला सुनाया था फैजाबाद धरना केस का, उस फैसले के खिलाफ नज़रसानी की अपीलें थी। मतलब इन सारों के ख्याल में फैसला ठीक नहीं था, मुख्तलिफ पॉइंट्स की बुनियाद पर, मुख्तलिफ इशूज़ की बुनियाद पर, मुख्तलिफ नुकात की बुनियाद पर। लिहाजा सब ने नज़रसानी की अपीलें कर रखी थी। और जो ही ये केस फाइज ईसा काजी साहब ने लगाया तो उसके बाद तहरीक इंसाफ, पेमरा, आईबी और समेत तमाम जो फरीक थे, सारों ने कहा कि हम अपनी नज़रसानी की अपीलें वापस लेते हैं। तो इस पर चीफ जस्टिस फाइज ईसा काजी बरहम दिखाई दिए। उन्होंने कहा कि आपने जब ये अपीलें वापस ही लेनी थी तो अपीलें दायर क्यों की? और जब अपीलें वापस लेने का मतलब है कि आपको ये फैसला पसंद है, आपके मुताबिक ये फैसला ठीक है, और अगर आज ये फैसला ठीक है तो जब मैंने फैसला दिया था उस वक्त इस फैसले के खिलाफ आप अपील में क्यों गए थे? फाइज ईसा काजी साहब को भी इल्म में होगा, और सारी दुनिया जानती है कि किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि जब ये सारे फरीकैन नज़रसानी की अपीलें कर रहे थे तो इनके वहम गुमान में भी नहीं था कि एक दिन फाइज ईसा काजी चीफ जस्टिस बनेंगे और उस वक्त तक ये केस मौजूद होगा और फिर वो केस ये सुनेंगे। तो लिहाजा अगर उन्हें इन सारे फरीकैन को ये पता होता तो ये उस वक्त नज़रसानी की अपील दायर ही ना करते। फैजाबाद धरना केस के फैसले के बाद 4 चीफ जस्टिस होकर गुजर गए, रिटायर हो गए, लेकिन किसी ने इस केस को लगाया ही नहीं। फाइज ईसा काजी आए, चीफ जस्टिस बने और उन्होंने केस लगाया। लिहाजा जब केस लगा तो अब ये सारे फरीकैन अपनी दरखास्तें वापस लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए। फाइज ईसा काजी साहब ने अभी किसी की दरखास्त वापस नहीं की। उन्होंने कहा है कि एक मरतबा फिर सोच लें, अभी मैं ज़ेर इल्तवा रखता हूं, और नवंबर की तारीख देकर उन्होंने केस मुलतवी कर दिया। और साथ साथ उन्होंने ये भी आगाह किया कि फैजाबाद धरने केस पर अमल किया जाए। तो अब अगली समाअत पर देखते हैं कि क्या वो इजाज़त देते हैं कि सारे फरीकैन जो हैं वो अपनी दरखास्तें वापस लें, और अगर ये वापस ले लेते हैं या नहीं लेते, दोनों सूरतों में फैजाबाद धरना केस के फैसले पर अमल दरामद के लिए फाइज ईसा काजी साहब क्या करते हैं, ये अगली समाअत पे देखते हैं। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को चैलेंज किया है। चैलेंज का मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट में गए और कहा है कि पार्लियामेंट ने कानून साजी की है, लिहाजा इसके खिलाफ जो इस कानून साजी और इस कानून बनने के खिलाफ जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में बेंच ने, 6 रुकनी बेंच ने, बल्कि 8 रुकनी बेंच ने जो इसको मुअत्तल कर दिया था, इस कानून को, वो स्टे खारिज किया जाए। फाइज ईसा काजी साहब की सरबराही में फुल कोर्ट बेंच इस सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर
پہلی لائیو سماعت کر چکا ہے، اب دوسری 3 اکتوبر کو سماعت ہونی ہے۔ نگران حکومت بھی سپریم کورٹ میں جا چکی ہے کہ عمر عطا بندیال بینچ کا فیصلہ ختم کیا جائے، اور یہ قانون پارلیمنٹ بنا چکی ہے، اس قانون کو بحال کیا جائے۔ مسلم لیگ نون بھی چلی گئی ہے، اور جو پہلی سماعت ہے اس سے بھی یہی لگ رہا تھا کہ یہ سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا فیصلہ کالعدم ہو جائے گا اور یہ قانون بحال ہو جائے گا۔ تیسری طرف عمران خان جو اٹک جیل سے اڈیالہ پہنچ چکے، ان سے ملے ہیں بابر اعوان، علی ظفر، شیر افضل مروت، اور شیر افضل مروت نے اس ملاقات کے بعد صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں کنونشن مقرر کا انعقاد کیا جائے، خیبر پختونخوا میں پارٹی کو متحرک کیا جائے، کور کمیٹی جو تحریک انصاف کی ہے اس کو کہا جائے کہ وہ ایک سٹیپ آگے جائے، مزاحمت کا جو سلسلہ ہے اسے جاری رکھے، اور ساتھ ساتھ عمران خان نے یہ گلہ بھی کیا کہ اس اڈیالہ جیل سے تو میں اٹک جیل میں بہتر تھا، وہاں زیادہ سہولتیں تھیں، اور سہولتوں سے مراد ان کی تھی کہ وہاں میں ایکسرسائز کر سکتا تھا، وہاں میں واک کر سکتا تھا، یہاں ایکسرسائز اور واک کرنے کی جگہ نہیں ہے۔ مطلب میں حیران رہ گیا کہ عمران خان کو یہ پرابلم نہیں ہے کہ گرمی ہے، سردی ہے، ایئر کنڈیشن نہیں ہے، کمرہ چھوٹا ہے، یا میرا جو ناشتہ یا کھانے پینا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، یا میں گھبرا گیا ہوں، یا کوئی گدا ٹھیک نہیں ہے، یا ماحول ٹھیک نہیں ہے، یا شور زیادہ ہے، یا مجھے تنہائی ہے یا تنہائی نہیں ہے۔ وہ ایک چیز کا گلہ کر رہے ہیں، اور وہ گلہ ہے کہ مجھے ایکسرسائز کرنے کی جگہ دی جائے، ورزش کر سکوں میں۔ مجھے یاد آ رہے ہیں مسلم لیگی جب جیلوں میں تھے، نواز شریف صاحب تو خیر سے 5 اسپتال پھرے، اور ان کے لیے تو VIP کمرہ تھا، اور کمرے میں ایئر کنڈیشن بھی تھا، اور ان کو تو ساری سہولتیں میسر تھیں۔ گھر کے کھانے ایسے پہنچتے تھے کہ کھانا گرم پہنچتا تھا، یعنی گھر سے کھانا نکلتا تھا وہ اتنی تیزی سے نواز شریف صاحب کے ٹیبل تک پہنچتا تھا کہ کھانا گرم ہوتا تھا۔ شہباز شریف صاحب کی شکایت کہ عدالت میں کہ آج نیب اہلکار نے میری کرسی قبلہ رخ نہیں کی نماز جب میں پڑھنے کے لیے اٹھا، اور کھانے کی ٹرین 2 دن سے زمین پہ رکھ دیتی ہے، مجھے اٹھانے میں تکلیف ہوتی ہے، میری کمر میں درد ہے۔ اور خواجہ سعد رفیق کہ مجھے بنا بریک کی گاڑی میں عدالت میں لایا گیا، پرانی گاڑی میں عدالت میں لایا گیا، مجھے کچا انڈا اور ٹھنڈا سلائس دیا گیا، اور وہ ایک اور ہمارے سیاستدان جن کی شکایت تھی کہ جس گدے پہ میں سوتا ہوں وہ گدا ہارڈ ہے، سخت ہے، نرم گدا دیا جائے۔ باقی شاید خاقان عباسی صاحب کو کتابیں بھی ملیں، سہولتیں بھی ملیں، ان کا ایک آپریشن ہوا ہرنیہ کا، وہ بھی پرائیویٹ ہسپتال میں ہوا۔ زرداری صاحب کی تو مساجر چیئر موجود تھی، من پسند واقعیں، من پسند خوراکیں، 24 گھنٹے کے لیے بلڈ پریشر اور شوگر دیکھنے کے لیے بندہ بھی موجود تھا، اور زرداری صاحب کی ایک طرف ہینگر لٹکے ہوئے تھے جس پہ کپڑے تھے، ایک طرف مساجر چیئر پہ وہ بیٹھے ہوئے تھے، لان میں وہ واک بھی کر سکتے تھے، لیکن اس کے باوجود ان کی شکایتیں تھیں، رونا دھونا تھے۔ اور لیکن ادھر عمران خان کہ مجھے ایک ہی شکایت کہ مجھے ایکسرسائز کرنے دی جائے اور مجھے ورزش کے لیے جگہ دی جائے، اور اس ایشو کو لے کر تحریک انصاف ہائی کورٹ میں جا رہی ہے کہ عمران خان کو ایکسرسائز اور ورزش کرنے کا وقت دیا جائے اور جگہ دی جائے جہاں وہ ایکسرسائز اور ورزش کر سکے۔ اٹک جیل کے لوگ مسلسل کہتے رہے کہ ہم نے 70 سال کے بعد، 70 سال سے زیادہ بندے کی عمر ہو اور اتنی ایکسرسائز اور اتنی ٹف ورزش، کمال ہے۔ پاکستان زندہ باد۔